जिंदा लोगों को कब्रों में दफन किया जा रहा है। कई लोगों को ताबूत के अंदर बंद करके दफनाया जा रहा है। मोहम्मद हमदान दोगोलू है, ये जन जावेद की सरबराही कर रहा था। और ये जो जन जावेद है, ये हुकूमत के जो मुखालिफ ग्रुप है जो कि बादशाह बशीर की फोर्सेस के साथ मिलके ये हुकूमत के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ कर रहा था। 2013 में ये जो जन जावेद है और मोहम्मद हमदान दोगोलू, इन्होंने आपस में एक कोलैबोरेशन किया और RSF यानी कि रैपिड सपोर्ट फोर्स के नाम से एक फ़ौज बना ली। तो अबू लुलू है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये 20,000 लोगों के कत्ल में ये बंदा मुलव्विस है। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, गुज़श्ता कई रोज़ से सूडान के बारे में इंतहाई तशवीशनाक वीडियोज़ हम लोग सोशल मीडिया पर देख रहे हैं। कुछ जगहों पे इतनी खौफनाक ये वीडियो हैं कि आप वो देख ही नहीं सकते। जिंदा लोगों को कब्रों में दफन किया जा रहा है, कई लोगों को ताबूत के अंदर बंद करके दफनाया जा रहा है। नाज़रीन, ये सूडान का मसला है क्या और यहाँ पे लड़ाई किस चीज़ की है, आइए जानते हैं हम आज के प्रोग्राम में। अच्छा, हुआ कुछ यूँ कि 1956 की यहाँ पे सूडान में मुख्तलिफ ग्रुप्स के दरमियान लड़ाइयाँ जारी हैं, लेकिन फिर 2002-03 में यहाँ पे एक नाम नहाद डेमोक्रेटिक सिस्टम लॉन्च किया गया और एक जमहूरी हुकूमत का क़याम हो गया। लेकिन नाज़रीन, 2013 और फिर 2015 में यहाँ पे ये जो डेमोक्रेटिक सिस्टम था, इसके ख़िलाफ़ जो मुकामी कबाइल थे उन्होंने हथियार उठा लिए और फिर देखते ही देखते मुख्तलिफ कबाइल हैं, जिसमें जो सबसे ख़तरनाक एक फ़ौज थी जिसका नाम था जन जावेद। ये जो जन जावेद है, इसकी जो सरबराही है अब आजकल सूडान में एक इंतहाई मशहूर और मारूफ एक फ़ौजी जर्नल हैं जिसका नाम है मोहम्मद हमदान दोगोलू। ये जो मोहम्मद हमदान दोगोलू है, ये जन जावेद की सरबराही कर रहा था। और ये जो जन जावेद है, ये हुकूमत के जो मुखालिफ ग्रुप है जो कि बादशाह बशीर की फोर्सेस के साथ मिलके ये हुकूमत के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ कर रहा था। अब नाज़रीन, अगर हम सूडान में ग्रुप्स को तकसीम करें तो यहाँ पे 3 मुसल्लह ग्रुप्स हैं। एक तो हुकूमती ग्रुप है और दूसरा इसके ख़िलाफ़ जो रेजिस्ट कर रहा है, लड़ाई कर रहा है, जिसको जन जावेद भी कहते हैं। और बाद में ये जो 2013 में ये जो जन जावेद है और मोहम्मद हमदान दोगोलू, इन्होंने आपस में एक कोलैबोरेशन किया और RSF यानी कि रैपिड सपोर्ट फोर्स के नाम से एक फ़ौज बना ली। अब ये जो RSF है, इसको मुत्तहदा अरब अमारात और इसके अलावा सऊदी अरब की भी हमायत हासिल है। और ये जो मोहम्मद हमदान दोगोलू है, इसका जो ख़ानदान है वो सोने की तजारत का माहिर है। और अगर हम बात करें यहाँ पे सूडान की, तो यहाँ पे दारफोर की एक सोने की कान है जिसे जिबले आमर कहा जाता है। और ये जो जिबले आमर है, ये जो सोने की कान है, इसके ऊपर भी मोहम्मद हमदान दोगोलू का जो ख़ानदान है वो काबिज़ है। इट मीन्स दैट कि ये जो मोहम्मद हमदान दोगोलू और रैपिड सपोर्ट फोर्सेस हैं, ये क्या करती हैं, एक तो ये मुख्तलिफ जो बॉर्डर्स हैं उनकी सिक्योरिटी का काम करती हैं और सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात के साथ ये कोलैबोरेशन कायम करके तो ना सिर्फ उनको ये हौसियों के ख़िलाफ़ एक सपोर्ट फराहम करती हैं, बल्कि इसके साथ ही साथ इनके तजारती मामलात भी हैं सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात के साथ। इसके साथ ही अगर हम बात करें रशिया की, तो ये जो रैपिड सपोर्ट फोर्सेस है, रशिया के साथ भी इनका इंटरलिंक्ड है और वहाँ से भी ये तजारत करते हैं। तजारत के बदले में वहाँ से वेपन्स लेते हैं, असलहा लेते हैं, जिसको अपने ही लोगों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाता है। नाज़रीन, जो सोशल मीडिया पे वीडियोज़ हैं, ये जो फोटो चल रही है, ये सूडान का आप एक शहर है जिसे फाशिर कहते हैं। ये जो फाशिर है, यहाँ पे एक इंतहाई ख़तरनाक जंगजू जिसका नाम अबू लुलू है। ये जो अबू लुलू है, इसका असल नाम है अल-फता अब्दुल्ला इदरीस। और ये जो अबू लुलू है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये 20,000 लोगों के कत्ल में ये बंदा मुलव्विस है। अब ये जो RSF है, इन्होंने अबू लुलू को वहाँ पे गिरफ्तार करके तो अपने कब्ज़े में ले लिया और मोहम्मद हमदान दोगोलू ने मीडिया को बताया। उन्होंने कहा कि अगर ये बंदा हमारा है और ये कत्लेआम में मुलव्विस है तो हम इसको सज़ा देंगे। और ये कहा जा रहा है, जो मुकामी वहाँ के हल्के हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जितनी भी मार धाड़ और कत्लो गारत और जंगजू का बाजार गर्म हुआ है, ये तीनों जो ग्रुप्स हैं उनकी आपस में लड़ाई की वजह से हुआ है। और मुकामी जो लोग हैं वो ये चाहते हैं कि मुल्क में अमन व अमान कायम हो
ان کی زندگیاں محفوظ ہوں اور ان کو کھانے پینے کے لیے اشیاء میسر ہو سکے۔ ناظرین، وہاں پہ غذائی قلت ہے، بچے، بوڑھے، نوجوان، روزانہ کی بنیاد پہ 7 سے 8 مرڈرز وہاں پہ ہو رہے ہیں، لیکن یہ جو آپس کے تینوں گروپس ہیں، مسلح گروپس، یہ تینوں آپس میں لڑی جا رہے ہیں۔ اور یہاں پہ میں نے آپ کو بتا دیا، بارہا بتایا کہ جو سونے کی کانیں ہیں اس کی سب سے بڑی لڑائی ہے، اور یہ جو 3 حکومتی گروپ ہے، پھر اس کے بعد RSF ریپڈ سپورٹ فورسز گروپ ہے، اور ایک فرقوم قبیلہ ہے، اس کی آپس میں یہ لڑائی ہے۔ اب اس لڑائی کا جو نقصان ہے وہ عام لوکل کمیونٹی، جو عام لوگ ہیں، جو عام پاپولیشن ہے، ان کو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اب تک 2013 سے 2025 تک اپروکسیمیٹلی 2 لاکھ سے زائد لوگ اس جنگ کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں، جو اپنی زندگیاں گنوا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ 20 لاکھ سے زائد لوگ ایسے ہیں جو کہ نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہوئے۔ اچھا، اب ہوتا کیا ہے، یہ افریقہ کا ملک ہے سوڈان، اور یہاں سے جو موسٹلی لوگ ہیں وہ بارڈرز کراس کر کے یورپ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یہ جو RSF ہے، یہ اس لیے بھی دنیا کے ساتھ رابطے میں ہے کہ یہ وہ لوگ جو یہاں سے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ہوتے ہیں یا پھر یہ اللیگل بارڈر کراس کر کے یورپ میں جاتے ہیں، ان کو بھی یہ جو RSF والے ہیں یہ روکتے ہیں۔ اب الٹل بٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو RSF ہے، چونکہ اس کو سعودی عرب، UAE اور یورپ کے مختلف ممالک کی حمایت حاصل ہے، محمد حمدان دگولو ان کا سربراہ ہے جو اس فورسز کو دیکھ رہا ہے، جو ان کو لیڈ کر رہا ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ جو محمد حمدان دگولو ہے، اس کی جو فیملی ہے یہ 1980s میں یہ دارفور شفٹ ہوئے تھے، اور دارفور شفٹ ہونے کے بعد پھر یہ جو محمد حمدان دگولو ہے، پہلے اونٹوں کی تجارت کرتا تھا، پھر اس کے بعد سونے کا کاروبار شروع کر دیا، پھر اس کے بعد یہ اس نے اپنی جو ایک مسلح افواج ہیں جن جاوید کے نام سے وہ بنائی، اور وہ بنانے کے بعد پھر 2013 میں اس نے اس کو کولیبوریٹ کر دیا، کس کے ساتھ؟ RSF کے ساتھ۔ اچھا ناظرین، آئی تھنک سو دیٹ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اب لڑائی کیا ہے۔ سوڈان میں لڑائی ہے 3 قبیلوں کی، اور جو مین ایشو ہے وہ ہے سونے کی کانیں، اور یہ جو تینوں قبائل ہیں یا تینوں جو آرمی ہیں، جو فورسز ہیں، یہ آپس میں صرف اور صرف اس لیے لڑ رہی ہیں کہ ملک میں جتنے بھی یہاں پہ منرلز ہیں ان کے اوپر قبضہ کیا جا سکے۔ اور اس لڑائی میں جو عام بیچارے شہری ہیں لاکھوں کی تعداد میں، وہ اپنی زندگیاں گنوا چکے ہیں، بے گھر ہیں۔ اور اگر ہم ابھی لیٹسٹ سوڈان کی بات کریں تو لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو کہ مغربی بارڈرز پہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ وہ وہاں سے بارڈر کراس کر کے یا تو یورپ میں چلے جائیں یا پھر وہ مڈل ایسٹ میں چلے جائیں۔ لیکن چونکہ وہاں پہ اب سختی بھی ہے، اور جب یہ لوگ بارڈر کراس کرتے ہیں تو بھی ان کے اوپر فائرنگ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جب آپس میں جو تینوں جو جنگجو فورسز ہیں جب وہ آپس میں لڑتی ہیں تو بھی عام شہریوں کا نقصان ہوتا ہے۔ اب یہ جو RSF ہے، چونکہ اس کو رشیا کی بھی سپورٹ ہے، مڈل ایسٹ کی بھی اس کو سپورٹ ہے، تو اس کے پاس جو ویپنز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ اور ابھی ایک جو بندہ جس کا نام ابو لولو ہے، جو ابو لولو ہے، یہ سوشل میڈیا پہ بہت وائرل ہے۔ اگر ہم اس کی ٹک ٹاکس دیکھیں تو یہ دعویٰ کر رہا ہے کہیں پہ کہ جی میں نے 5000 بندے مار دیے ہیں، کہیں پہ کہا جا رہا ہے کہ میں نے 7000 بندے مار دیے ہیں، اور اپروکسیمیٹلی اس کے اوپر جو ایک محتاط اندازے کے مطابق 20,000 سے زیادہ لوگوں کو قتل کرنے کا اس کے اوپر الزام ہے۔ اور اسے فاشر کا کسائی بھی کہا جاتا ہے۔ فاشر ایک شہر کا نام ہے جہاں پہ اس نے یہ سارا قتل و غارت وہاں پہ کی ہے۔ اب ناظرین، جو اقوام متحدہ ہے اور جو بڑی طاقتیں ہیں، دے آر ٹرائنگ کہ یہاں پہ کسی نہ کسی طرح سے کنٹرول حاصل کیا جائے، اور یہاں پہ جو انسانی المیہ جنم لے رہا ہے اس کو ایز سون ایز پاسبل کنٹرول کیا جائے، کیونکہ اگر یہ کنٹرول نہیں ہوگا تو یہ جو لوگ ہیں یہ جا رہے ہیں یورپ میں، اور پھر یہ اللیگل جا رہے ہیں، یورپ داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پھر دوسری جانب یہ مڈل ایسٹ میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اٹ مینز دیٹ کہ مڈل ایسٹ اور یورپ دونوں کا جو امن ہے وہ سوڈان کی بد امنی کی وجہ سے خراب ہونے کے چانسز ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ایک مختصر سی رپورٹ۔ مزید اس طرح کی انفارمیشن کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔